अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। तो आखिरकार मैडम अस्मा अपने माँ बाप के घर खैर खैरियत के साथ पहुँच चुकी हैं। आप लोगों ने वीडियो देखी होगी, उन्होंने नाश्ता भी किया है और नाश्ता अंडे से किया, आलू से, चिकन से किया, पराठा उन्होंने खाया और इसके बाद उन्होंने फेस वाश उठाया, इसके बाद उन्होंने टूथपेस्ट उठाई और उन्होंने अपना फेस वॉश किया, क्योंकि मैडम अस्मा नमाज़ पढ़ती नहीं है और जब नमाज़ नहीं पढ़ती हैं तो फिर वो फेस अपना इस तरह से लोगों को कैसे वॉश करते हुए दिखा सकती हैं। जब वो उठती हैं तो सूरज तो आया होता है, जैसे कहते हैं ना 16 आने पर आधा दिन तो निकल चुका होता है, मैडम अस्मा का दिन निकलता है और उस टाइम मैडम अस्मा उठ के अपना फेस वॉश करती हैं। उस टाइम उठ के वो अपने टीथ जो है वो ब्रश करती हैं। अब आप लोग बोलेंगे कि ये एक एक बात नोट करती है, लेकिन जो बातें नोट करने की हैं उनको तो इंसान नोट करता है। अल्हम्दुलिल्लाह से हम लोग हैं मुसलमान और हमारे लिए नमाज पाबंद किया गया है हमको, और नमाज किसी हाल में भी माफ़ नहीं है। लेकिन ये मैडम कभी नहीं नमाज नहीं पढ़ती हैं, क्योंकि इनका जो दिन का आगाज़ होता है ना वो 9-10 बजे होता है। इसके बाद उठकर ये नाश्ता करती हैं। अब इन्होंने ये करना है कि सारा काम तो वो लोग कर रहे हैं। अब इसकी जरी बहन जो है वो कैशियर है बैंक में, लेकिन कभी हम लोगों ने नहीं देखा कि वो बैंक गई है और वहाँ पे जाके उसने छोटा सा क्लिप बना लिया कि देखें। वैसे भी आम तौर पर अगर कोई लोकल बंदा भी जाए बैंक में तो वो भी क्लिप बना लेता है। देखें जी, हम बैंक में बैठे हुए कितनी बार तो हम लोगों ने खुद ही किया। तो इस वजह से मैं कहती हूँ अगर वो कैशियर है तो बैंक में जाकर वो क्यों नहीं ऐसा क्लिप बनाती, उस जगह बैठकर क्यों लोगों को नहीं दिखाती कि मैंने तो नहीं देखा आज तक। इसके बाद अम्मी से उनका जो सलूक है मैडम अस्मा का, उसी के मतलब भी बात होगी। जो वो गिफ्ट लेकर आई हैं उनके मतलब भी बात होगी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। अब आप लोगों ने देखा होगा कि मैडम की सवारी जब उधर गई है तो एक तो वो छलावा किस्म की औरत रात को आधी रात को निकलती है। अब आधी रात को निकलने का कल मैंने बात की थी कि कोई फ़ायदा भी नहीं है इतनी देर तक आप लोग उधर पहुंचते हो। तो आप लोग अगर टाइम से जाओगे तो टाइम से पहुंच भी जाओगे, कोई इतने दूर भी नहीं है। अब हो गई हैं अम्मी से मिल रही हैं, अम्मी इमोशनल हो गई हैं, अब्बू भी इमोशनल हो गए और बात बात पर अम्मी अब्बू इमोशनल होते हैं। देखें, अगर बेटियों की शादी माएँ कर देती हैं तो बेटियों को पहले तो अगर बेटियों की शादियां नहीं होती हैं, बेटियों की उम्र ज़्यादा हो रही होती है तो हर दिन उठने बैठते यही रोना रोती हैं माएँ कि मेरी बेटी की उम्र ज़्यादा हो गई है, मेरी बेटी का कोई अच्छा रिश्ता नहीं आया। क्योंकि जो भी रिश्ते होते हैं वो इन्हें रिजेक्ट करती हैं। जिन बेटियों की उम्रें ज़्यादा हो जाती हैं उनकी माएँ ही उनको इतने ज़्यादा कर देती हैं कि एज्ड हो जाती हैं वो अपने माँ बाप के घर बैठे बैठे, क्योंकि रिश्ता उनकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं होता। और रिश्ता भी कौन सा हो, जो बंदा आउट ऑफ कंट्री हो, ख़ास करके यूके में हो, फ्रांस में हो, कनाडा में हो, हॉलैंड में हो, अमेरिका में हो, इस तरह के बंदों को तरजीह दी जाती है। अरब ममालिक वालों को कम ही तरजीह दी जाती है। तो इस वजह से जी अम्मी ज़रूर तब भी रोती थी और अब जब अम्मी की बेटी की शादी हो गई है अब भी अम्मी रोती हैं। अब यहाँ पर देखने वाले बोलेंगे क्यों आप लोग कहते हो आपकी अम्मियाँ नहीं ऐसा करती हैं। तो जी मुझे पता है, हर चीज़ का पता है, क्योंकि मेरी माँ हयात नहीं है। अल्लाह पाक उनको जन्नत फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए। मेरे माँ बाप को अल्लाह पाक, जिनके भी माँ बाप इस दुनिया से चले गए, अल्लाह पाक उनको भी जन्नत फिरदौस अता फरमाए, और जिनके माँ बाप जिंदा हैं अल्लाह पाक उनकी लंबी ज़िंदगी दे, अपने माँ बाप का साया उनके बच्चों पर सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मैं इस वजह से नहीं कह रही हूँ, मेरे कहने का मकसद ये है कि माएँ अपनी बेटियों को अपने ससुराल में रहने बसने दें। जब उनकी शादियाँ हो जाती हैं ना, वो आपकी बेटियां ख़त्म नहीं हो जाती हैं, बल्कि आपकी बेटियां ही होती हैं। रिश्ता ख़त्म नहीं हो जाता है, बल्कि उनका एक और रिश्ता बन जाता है। जो सास और ससुर आपकी बेटी को अपने बेटे के लिए लेकर जाते हैं वो भी उसके माँ बाप होते हैं। तो माएँ अपनी बेटियों को फ़िलहाल अपनी गोद से उतार कर अगर आप लोगों ने ससुराल भेज दिया तो उनको रहने दें, उनको अपनी गृहस्थी देखने दें। आधे 15 दिन ये औरत अपने ससुराल होती है, 3-4 महीने ये मैके में होती है। अब इतना अच्छा ससुराल मिला है लेकिन इस औरत को इस चीज़ की कदर ही नहीं है। मैं किस वजह से कह रही हूँ मैं बताती हूँ आपको।
اب دیکھیں کہ جب بھی یہ سسرال آتی ہے یہ مکمل طور پر جہیز تیار کر کے لاتی ہے. اب آپ لوگوں نے سوٹ بھی دیکھے ہوں گے جو ہر دن اتنے باریک کام والے یہ سوٹ دکھاتی ہے، حالانکہ یہ خود خریدتی نہیں ہے بلکہ اس کی پروموشن یہ کرتی ہے، اور پروموشن کے مد میں یہ اچھی خاصی انکم لیتی ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ ماں باپ کا گھر بنا رہی ہے. میں یہ بات حلفیہ کہہ سکتی ہوں کہ ماں باپ کا گھر بنانے کے لیے میڈم اسما جو ہے نا وہ اتنا زیادہ بھی انویسٹمنٹ نہیں کر رہی ہیں، بلکہ جو بھی کام ہو رہا ہے وہ ان کے گھر والے جو کر رہے ہیں، خرچہ بھی پورا کر رہے ہیں. کیونکہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ ان کا جو بیٹا ہے نا، اس کے بھائی جو اسما کے ہیں، وہ کام دھندا وغیرہ کچھ نہیں کرتے ہیں. اب یہ پہلے ٹیچنگ کرتی تھی، اس کے بعد اس کا چینل ہے، اب اس کا اپنا چینل ہے، اور میں نہیں سمجھتی کہ یہ زیادہ پیسے اگر دیتی بھی ہے تو وہ بھی ایک حد میں ان کی ہیلپ کرتی ہوگی، لیکن اپنے مکمل جتنی بھی انکم آتی ہے نا وہ ماں باپ کو نہیں دیتی ہے. اب ان کا جو چینل ہے جو زری آج کا چلاتی ہے اس کے بھی ویوز آپ لوگوں کے سامنے. بات آپ میری نہ کریں، بات آپ دیکھ کر کریں. جو آپ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں، جو آپ کے کان سن رہے ہیں، اسی کے مطابق آپ لوگ بات کریں. یہ ہمدردی کی پٹی آنکھوں سے اتاریں. بدقسمتی کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے پاکستانی ولاگرز دن بدن اس حد کو کراس کرتے جا رہے ہیں جو ہوتی ہے حلال اور حرام کی، لیکن یہ لوگ اس حد کو کراس کر چکے ہیں اور پورے ہی معاشرے میں یہ بات پھیل چکی ہے کہ پاکستانی جتنے بھی ولاگرز ہیں وہ لوگوں سے بھیک مانگتے ہیں، اور یہ بات کوئی غلط نہیں ہوگی. آپ لوگوں کے سامنے حالات ہیں. اس کا اپنا چینل ہے، یہ سسرال میں بھی ہوتی ہے، اپنے لیے بھی یہ رکھ پیسے جو ہے نا انویسٹمنٹ کر رہی ہے. اب یہ سارے کے سارے ماں باپ کے لیے دے رہی ہے. اس کی انکم کتنی ہوگی؟ 6 7 8 لاکھ ہوگی اس کی. اب اس کے بھی کم زیادہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ویوز کے مسئلہ ہوتا ہے. ہو سکتا ہے ویوز زیادہ ہوں لیکن ڈالرز کم لگیں، کیونکہ ڈالرز کا بھی ریٹ ہو گیا اور دیکھنے والے بھی زیادہ تر پاکستانی ہیں، تو ہماری ویڈیوز میں کنٹری کے حساب سے ڈالرز بھی لگتے ہیں. اگر آؤٹ آف کنٹری کے لوگ دیکھیں تو ہماری ویڈیوز میں ڈالرز زیادہ لگیں گے، اگر اپنے ملک کے دیکھیں تو کم لگیں گے. اب ان لوگوں نے بھی لوگوں سے لیا. پہلی ویڈیو جو میں نے بنائی تھی تب مجھے پتہ چلا تھا کہ ان کے گھر میں بھی پیسہ این جی اوز والوں کا ہی لگ رہا ہے. کوئی بندہ بھی یہ بات شیورٹی سے نہیں کہہ سکتا ہے کہ سارا کا سارا پیسہ انہوں نے اپنا لگایا ہوا ہے. آج کل جو سیمنٹ کا ریٹ ہے، جو ریت کا ریٹ ہے، اس کے علاوہ جو انڈے ہیں کچھ تو انہوں نے لیا نا، اور اس کے علاوہ مٹی جو ڈلواتے ہیں، مٹی کے بھی پیسے اچھے خاصے ٹرالیاں کے ہوتے ہیں. اب انہوں نے اتنے کچھ کر لیا، اب ساتھ میں کام بھی ہو رہا ہے، سارا الیکٹرانکس بجلی کا سامان بھی آ گیا. اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہوا آپ لوگوں کے سامنے ہے. جو میری بہنیں اپنے گھر بنوا رہی ہیں یا ان کو پتہ ہے کہ گھر کیسے بننے ہیں وہ اس چیز سے بخوبی آگاہ ہوں گی. دوسری بات ہے کہ یہ ادھر سے جب آتی ہے مکمل جہیز تیار کر کے آتی ہے، لیکن جب ادھر سے جاتی ہے اس نے کبھی نہیں کہا کہ میں ساس کے لیے لے کے جا رہی ہوں، میں دیورانی کے لیے لے کے جا رہی ہوں. اس کی دیورانی وہ ہے جو بہت اچھے ماں باپ کی اولاد ہے، سارا دن اس کے پیچھے پیچھے کیمرہ اٹھا کے پھرتی رہتی ہے، لیکن کبھی اس نے یہ نہیں کیا کہ ہر مہینے جب انکم آتی ہے تو کچھ اپنی دیورانی کو بھی دے لے. جب ہم لوگوں نے بات کی عید کے پیسے دینے کی، عیدی دینے کی، اس کے بعد بچوں کو عیدی ملی، لیکن کبھی اس نے نہیں کہا کہ یہ میری دیورانی ہے، یہ میری ویڈیوز بناتی ہے، اس کی وجہ سے میرا چینل ہے، اور یہ میں اپنے شاپنگ کے لیے گئی ہوں اور اس کے بچوں کے، اپنے دیور کے، اپنی دیورانی کے بھی میں لے کر آئی ہوں، یا ساس سسر کے. آنے والی ویڈیو میں آپ لوگ اس کو دیکھ سکیں گے.